अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज का मेरा जो टॉपिक है वो है जो अभी रिसेंटली एक शाहज़ेब खानज़ादा ने एक इंटरव्यू किया है ख़बर मलिका का। एक्चुअली सहाफ़त जो है वो पूरी दुनिया में होती है। एक्चुअली सहाफ़ियों का जो बेसिक वर्क होता है, जो काम होता है, वो जो कंप्लायंस ऑफ लॉ होता है और जो गरीब लोगों के मसाइल होते हैं वो होते हैं, उनको हाईलाइट करना और जो गवर्नमेंट होती है, जो रूलिंग एलीट होती है, उसकी तवज्जो जो है उस तरफ मरकूज़ करवाना होती है कि जिनकी तरफ जो उनका मकसद है, जिनके गवर्नेंस का जो रूल है, जो गवर्नेंस जैसे करनी चाहिए, वो चीज़ें अगर ना हो रही हों तो वो चीज़ें हाईलाइट की जाती हैं। पूरी दुनिया में सहाफ़त होती है, हर जगह पे आर्टिकल, कॉलम और ये सारी चीज़ें लिखी जाती हैं और उसी की ही बेस पे जो है ना पूरी दुनिया में सहाफ़त चलती है। इसीलिए जो इसके पास जो ख़ासकर जब से ये डिजिटल मीडिया आया और सोशल मीडिया आया, इसलिए इन लोगों की पावर बढ़ गई है। क्योंकि ये होता ये है कि ये लोग जो हैं ये क्योंकि लोगों को, मिनिस्टर को या ब्यूरोक्रेट्स को या जो रूलिंग एलीट होती है, उनको ये डर होता है कि अगर हमने अपना काम पूरा ना किया तो ये लोग हमारे हाईलाइट करेंगे और फिर हम पब्लिक में जो है ना बदनाम होंगे या इस तरह होगा। लेकिन पाकिस्तान की जो सहाफ़त है ना, वो पिछले कुछ पीरियड में बिल्कुल ही चेंज हो गई है। होता ये है कि पाकिस्तान में सहाफ़ी जो है ना, अब बजाय कि वो काम करें जो उनका करने वाला है, वो नहीं करते। वो काम करते हैं जो उनको कहा जाता है। अब आपने पिछले है अगर 2 महीने में देख लें, तो ये जिन लोगों ने इंटरव्यू दिए हैं, ये एक्चुअली सहाफ़ियों ने इंटरव्यू नहीं लिए, ना ये सहाफ़ियों की ख्वाहिश पे हुए हैं, ना जिन्होंने इंटरव्यू दिए हैं उनकी ख्वाहिश पे हुए हैं। ये किसी की ऐसी ख्वाहिश पे हुए हैं और किसी को दबाने के लिए ये इंटरव्यू हुए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि वो डार बरादरान जो थे, उनमें से उस्मान डार का इंटरव्यू हुआ। उसके बाद फिर बाकी जो लोगों के जिनके भी इंटरव्यू हुए, जो अभी जो इस्तेकाम पार्टी में जितने लोग गए हैं उनके इंटरव्यू हुए। फिर उधर वो खटक का, परवेज़ खटक का इंटरव्यू हुआ। ये सारी वो चीज़ें हैं। लेकिन एक बात है कि एक बंदा है जिसको तोड़ा नहीं जा सकता, जिसकी जो क्रेडिबिलिटी है ना वो ख़राब नहीं हो पा रही। तो अभी एक्चुअली ये मुझे कहते हुए बुरा लग रहा है कि हमारे पंजाब के अंदर एक ये कल्चर भी डेवलप हो गया कि हम लोगों की जो बेडरूम है ना, उनको भी उछालना चाहते हैं मीडिया पे। अब अगर मैं 1 मिनट के लिए मान जाऊँ कि जो शाहज़ेब खानज़ादा है, उसने जो बातें या ख़बर मलिका ने जो बातें की हैं, वो सही हैं। तो आज मुझे बताएँ कि क्या पाकिस्तान में महँगाई कम हो जाएगी? क्या रूल ऑफ़ लॉ जो है उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो जाएगी? क्या जो इस वक़्त बिजली के हाई रेट हैं या लोगों का जीना जो मुश्किल हुआ है, क्या वो कम होगा? नहीं, इसका सवाल नहीं में है, जवाब नहीं में है। लेकिन हम ये वो काम करते हैं जो कि हमें नहीं करने चाहिए, जो किसी को करने भी नहीं चाहिए। ख़ावर मलिका ने जो भी इल्ज़ामात लगाए, जी मेरी बेगम जो है वो उसकी अभी तो इद्दत नहीं पूरी हुई थी उस वजह से, हालाँकि इससे पहले भी उसका इंटरव्यू का बिल्कुल आज ये पूरा तज़ाज़ है। हो सकता है ये भी ख़ावर मलिका की मंशा के मुताबिक ना हो, ये भी किसी के कहने पे उस बेचारे को मजबूर किया गया हो, ये भी हो सकता है। लेकिन इसको हमारी मीडिया के अंदर, हमारी मीडिया आज ये नहीं बोल रही, ये जो निगरान गवर्नमेंट है उसके दौर में आप बिजली के बिल देखें, लोगों से बिजली के बिल नहीं दिए जा रहे, उसको भी दबा दिया। वो जिन लोगों ने एहतजाज शुरू किया था उनको भी दबा दिया, उनमें 2-4 पकड़े गए, पकड़ के जेल में डाल दिए गए और बस अब वो कोई बात नहीं कर रहा। महंगाई से, मैं अभी रिसेंटली पाकिस्तान से आया हूँ, मैं हालात देख रहा हूँ कि वहाँ के कितने मुश्किल का हालात हैं। 150 से ऊपर तो दूध का लीटर है। अब गरीब बंदा, जो बंदा 1000 रुपया दिहाड़ी देता है, वो एक, उसके अगर 2 बच्चे भी हैं तो वो 1 लीटर दूध भी लेता है, तो 150 का उसका दूध है। अगर वो बाइक पे अपना ड्यूटी करने जाता है, यानी कि काम करने जाता है जहाँ वो जाता है, तो कम से कम 150 से 200 का उसका पेट्रोल लगता है। अब उसके बाद उसने घर का रेंट भी देना है, उसने बच्चों की खुराक भी पूरी करनी है, बच्चों के स्कूलों के खर्चे भी पूरे करने हैं। तो इस पे कोई मीडिया बात नहीं कर रहा। अब कल से आप देखें, मेन स्ट्रीम मीडिया जंग से लेके समा, दुनिया न्यूज़, सब एक ही बात पे डटे हुए हैं कि वो जी इमरान खान के खिलाफ एक इंटरव्यू आया। इससे पहले उनकी जो साबका बीवी थी रेहान खान, उसने एक बुक भी छापी थी और उसके अंदर भी वही कल्चर जो पहले नवाज शरीफ करता रहा है बेनज़ीर के साथ। अगर पीपल पार्टी वालों को या इनको अगर याद हो तो वो क्या लक़ब देते थे पार्लियामेंट के अंदर बेनज़ीर को, और उसके बाद फिर बेनज़ीर की जो तस्वीरों के पम्फलेट सिंध के अंदर, लाड़काना के अंदर और नवाब शाह के अंदर जो गिराए गए थे, वो ये सारी एक्चुअली वही हिस्ट्री घूम के वापस आ रही है। लेकिन उस वक़्त मुकाबला था भुट्टो ख़ानदान से, इस वक़्त मुकाबला एक लीडर से है। उस वक़्त मुकाबला था एक बेनज़ीर से, एक ज़रदारी से। ज़रदारी का आपको पता ही है, वो एक करप्ट इंसान था। लेकिन अब मुकाबला जो है ना, वो एक दलेर लीडर
اور جس کی ریئل جو لیڈرشپ کی کوالٹی لوگوں نے پڑھی اور کتابوں میں سنی جاتی ہیں نا، یہ وہی ہیں جس کو عوام چھوڑنے کو تیار نہیں ہے۔ آپ دنیا کی ادھر کی ادھر کر لیں، آپ یہ ثابت ہی نہیں کر سکتے کہ عمران خان کرپٹ ہے۔ اس کی سب سے بڑی مثال جو ہے نا وہ یہ ہے کہ اگر اس کو پیسہ ہی چاہیے ہوتا تو وہ جمائمہ کو طلاق نہ دیتا۔ اور باقی آپ کو سٹوری کا پتہ جو سننے میں آئی ہے، اب حقیقت کی ہے، لیکن میجارٹی لوگوں نے یہی سنایا کہ وہ اس کو پورشن 50% جو ہے نا جمائمہ کی پوری ویلتھ سے مل سکتا تھا اگر وہ چاہتا تھا۔ وہ اتنا بڑا نام ہے، ایک چھوٹے چھوٹے یہ ٹک ٹاکر وغیرہ جو ہیں، یہ یوٹیوبر جو ہیں، وہ لاکھوں میں پیسہ کما رہے ہیں، تو وہ عمران خان کے لیے یہ مشکل ہے یہ کام پیسہ کمانا؟ یہ ایسا نہیں ہے، وہ ہمارے لوگوں کی جنگ لڑ رہا ہے۔ لیڈرشپ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے۔ آپ نواز شریف کو اچھے کپڑے پہنے دیکھ لیں گے، اچھے گھر میں رہتے ہوئے دیکھ لیں گے، آپ اس کو اچھی گاڑی یوز کرتے ہوئے دیکھیں گے، آپ اس کو ہیلی کاپٹر میں، جہاز میں، جیٹ میں دیکھ سکتے ہیں، لیکن آپ اس کو کبھی اچھی تقریر کرتے نہیں دیکھیں گے، اس کے کبھی اچھے کوالٹی والے ورڈ نہیں ہوں گے۔ یہی ایک لیڈر کا فرق ہوتا ہے۔ آپ عمران خان کو پارٹی ہوئی جیکٹ میں دیکھ لیں گے، سمپل کپڑوں میں دیکھ لیں گے، وہی 1000 1500 2000 والا سوٹ میں دیکھ لیں گے، لیکن اس کے جو ورڈ ہوتے ہیں وہ جب بولتا ہے نا تو وہ پوری دنیا کو امپریس کرتا ہے، جس کی مثال آپ کو پتہ UN کی سپیچ ہے۔ تو یہ جتنے مرضی کہانیاں کوئی کر لے خان کے بارے میں، جو مرضی کر لے، یہ شاہ زیب خانزادہ کیا کسی کو بھی لے کے آ دیں، بے شک یہ جو لوگ لے کے آتے ہیں نا وہ بھی سامنے آ کے اگر کہیں نا تو لوگ بلیو نہیں کریں گے۔ اور اس کی سب سے زندہ مثال، میں ابھی ریسنٹ اپنے گاؤں گیا تھا، وہاں سے بزرگوں سے میں نے جو باتیں سنی ہیں نا تو میں حیران ہو گیا، جو بالکل پولیٹکس کے بارے میں جانتے ہی نہیں تھے، آپ وہ بھی کہتے ہیں کہ ووٹ صرف نا عمران خان کو ہی دینا ہے۔ یہ جو بچے ہیں ان کی انسپائریشن ہے، وہ بننا چاہتے ہیں، وہ والا انسان بننا چاہتے ہیں جو ایک عمران خان ہے۔ یہ اس کو آپ گرا نہیں سکتے۔ نواز شریف کیا لوگوں کو بیچ سکتا ہے کہ ہمیں موٹر وے بنا دی؟ آپ نے موٹر وے بنائی، 126 ارب ڈالر کا قرضہ بھی تو آپ نے ہمارے پہ لگایا، یہ تو میرا باپ بھی کر سکتا ہے۔ ہمارا گھر کوئی اگر اچھی کالونی میں بنا دے اور بینک سے لون لے کے بنا دے تو ہم کیا کہیں گے کہ وہ اس نے بڑی ڈیولپمنٹ کر دی؟ ہمارے گھر والے یا کوئی بھی میرا بھائی یا میں اپنا کوئی اچھا مکان، اچھی گاڑی لون پہ لے کے دے دوں تو میں کہوں گا یہ میری اچیومنٹ ہے؟ یہ کوئی اچیومنٹ نہیں۔ یہ پڑھا لکھا طبقہ یہ باتیں نہیں مانتا، اور خاص کر جو پچھلے 2 سال میں انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کیا ہے، کیونکہ ملک چلتے ہیں انٹرنیشنل بیس پہ، اب ملک صرف لوکلی نہیں چلتے، آپ کو ریلیشن رکھنے پڑتے ہیں انٹرنیشنلی۔ اور انہوں نے ریلیشن کی کمپیٹنسی کی جو مین ڈیفینیشن ہے اس میں آپ کی ٹیکنیکل سکل کے بعد جو سب سے پہلی ہے کہ آپ کو چیز اپنی بیچنی آنی چاہیے، یعنی کہ آپ کی کمیونیکیشن اچھی ہونی چاہیے۔ تو نواز شریف کس سے کمیونیکیٹ کرے گا؟ اس بیچارے کو تو سیدھی انگلش نہیں آتی، الٹی تو اس نے کیا بولنی ہے، اردو میں جا کے بات کرے گا۔ وہ والے ملک چل سکتے ہیں، وہ چل رہے ہیں، ترقی وہ بھی نہیں کر رہے، وہ والے چل سکتے ہیں جیسے مودی چلا رہا ہے۔ وہ ملک بڑے ہیں، ان کا والیوم اتنا بڑا ہے، وہ کچھ کم بھی کریں تو وہ گرو کرتے ہیں۔ اور سب سے بڑی وہاں کنسسٹنسی ہے، ان کی گورننس کی کنسسٹنسی ہے۔ جیسی بھی گورنمنٹ آتی ہے اپنے 5 سال پورے کرتی ہے، ہر گورنمنٹ آتی ہے اپنے 5 سال پورے کرتی ہے۔ یہ ہمارے ملک کی طرح نہیں ہے کہ آپ نے 2 سال ایک کو کرنے دیا، پھر اس کو نکال دیا، پھر دوسرے کو 2 سال کرنے دیے، کوئی کنسسٹنسی، کوئی آپ پہ ٹرسٹ نہیں کرتا۔ انٹرنیشنل لیول کا کوئی بندہ آپ کے ملک کو وزٹ نہیں کرنا چاہتا، اور آپ چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ نواز شریف آ جائے گا تو، اور یہی نواز شریف تھا اگر ہم اس کو ریورس بیک کریں 5 سال پہلے، 6 سال پہلے، 2016 میں لے کے جائیں تو یہ انہی لوگوں کو برا بھلا کہہ رہا تھا، جن لوگوں کی حمایت کے مطابق اب یہ دوبارہ گورنمنٹ میں آنا چاہ رہا ہے۔ اور اس کو شاید سمجھ نہیں ہے، کیونکہ وہ تو وہی والا کلچر ہے نا کہ جو لائیں گے پھر وہی نکالیں گے۔